पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ईद उल अजहा आज मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जाएगी। मुल्क भर में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात होंगे। फर्जंदान इस्लाम खुले मकामात और मसाजिद में ईद उल अजहा की नमाज अदा करेंगे। ईद के इज्तिमात में उलमाए कराम कुर्बानी के तसव्वुर को उजागर करेंगे। मुल्क की तरक्की, खुशहाली, सलामती और आलम इस्लाम की फलाह के लिए खुसूसी दुआएं की जाएंगी। नमाज ईद के बाद सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवरों की कुर्बानी होगी। एक न्यूज़ की जानिब से नाजरीन को ईद उल अजहा की मुबारकबाद। चंद घंटे बाद ईद कुर्बान, जानवरों ने बांध दिया समा। मुल्क भर में सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी की तैयारियां जारी। मुख्तलिफ शहरों में मवेशी मंडियों में खरीदारी का फाइनल राउंड। कराची की मंडियों में ज्यादातर जानवर फरोख्त हो गए। बाकी मादा जानवरों की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। खरीदारों को सस्ते जानवरों की तलाश। कोयटा की मवेशी मंडियों में गहमा गहमी उरूज पर। ईद के मौका पर बारबेक्यू की तैयारी भी इस बार आसान न होगी। सीखों, अंगीठियों और कीमा बनाने वाली मशीनों के कीमतों में इजाफा। ईद उल अजहा मनाने की भरपूर तैयारी। पकवानों के लिए मसालों की खरीदारी। कराची की मसाला मार्केट में रौनकें रहीं। शहरियों ने निहारी, खुरमा, बिरयानी के लिए मसाले खरीदे। किसी को बारबेक्यू, कड़ाही गोश्त, निहारी के मसालों की तलाश रही। शहरी कहते हैं मसाले अच्छे हों तो खाना अच्छा तैयार होता है। दुकानदारों ने कहा बारबेक्यू स्पेशल मसाले सबसे ज्यादा फरोख्त हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर उर्दवान को ईद उल अजहा की मुबारकबाद। वज़ीर आज़म ने तुर्क क़यादत और आवाम को भी ईद उल अजहा की मुबारकबाद पेश की। PM ऑफिस के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने खित्ते में जारी अमन कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए करीबी ताउन जारी रखने पर इत्तफाक। हालिया आला सतह मुलाकातों में हुए अहम फैसलों पर तेज़ी से अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। सदर उर्दवान का बलूचिस्तान में ट्रेन बम धमाके पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। कहा दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशों में तुर्की हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। नए दौर की बैनुल अक़वामी बिरादरी का क़याम। पाकिस्तान और चीन का दुनिया को पैगाम। पाक चीन स्ट्रेटजी पर पहुंच गए। पाकिस्तान और चीन का CPEC-2 को तेज रफ्तार करने पर भी इत्तफाक। वज़ीर आज़म के दौरे चीन के इख्तिताम पर मुश्तरका एलामिया जारी। दिफा, सलामती और इंसदाद दहशतगर्दी ताउन में वसअत देने का ऐलान। चीन पाकिस्तान सिक्योरिटी पार्टनरशिप का क़याम पर इत्तफाक। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका किरदार पर जोर। चीन का पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा। मसनूई ज़हानत, डिजिटल मईशत, ख़लाई ताउन में इश्तराक बढ़ाने पर भी इत्तफाक। चीन ने पाकिस्तान की मुआशी बहाली और उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम को सराहा। चीन की मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हल करने की हिमायत। चीन ने ईरान अमरीका जंगबंदी में पाकिस्तान के किरदार को सराहा। इलामिया में दहशतगर्दी पर दोहरे मयार की मुखालिफत। आलमी ताउन बढ़ाने पर जोर दिया गया। पाक चीन इक़्तिसादी, तजारती और तकनीकी रवाबत को मजीद मजबूत बनाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चाइनीज़ अकेडमी ऑफ एग्रीकल्चर में खिताब। कहा CPEC-2 के तहत AI और IT 4 अहम तरीन तरजीही प्रोग्रामों में शामिल हैं। चीनी कंपनियों को कारोबार के लिए भरपूर ताउन फराहम करेंगे। ज़राई ताउन के लिए मफाहमती मुआहदों को अमली पेशरफ्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान के ज़राई शोबे में तमाम अहदाफ के हुसूल के लिए काम करेंगे। मुस्तक़बिल महफूज बनाने के लिए नौजवान को बाइख्तियार बनाना है। हक़ीक़ी मानों में ज़राई तब्दीली के लिए तहक़ीक़ी मराकज़ को दोबारा फ़आल बनाना होगा। तहक़ीक़ और तरक्की के फ़रोग़ के लिए नई सलाहियतों को सामने लाना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को कॉस की जानिब से एजाज़ी प्रोफेसरशिप से नवाजा गया। वज़ीर आज़म चीन का 4 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। चीनी नायब वज़ीर ख़ारिजा और दीगर आला हुक्काम ने अलविदा किया। मसला कश्मीर 8 दहाइयों से हल तलब है। आलमी क़वानीन की पासदारी यकीनी होनी चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा ने शहरियों को मसावत और खुद इरादियत के हुकूक दिए। पाकिस्तान पानी का बतौर हथियार इस्तेमाल नाकाबिल कबूल है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का सलामती कौंसिल में आलमी अमन व सलामती बरकरार रखने के मौजू पर मुबाहिसे से खिताब। कहा पाकिस्तान दरीना तनाज़ात के पुरअमन हल का हामी है। मशरिक़ वस्ता की कशीदगी में पाकिस्तान ने मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दिया। कशीदगी में कमी के लिए मुखलिसाना कोशिशें की। हालिया कशीदा सूरत हाल ने मुआशी चैलेंजेस भी पैदा किए।
امریکہ کا امن مذاکرات کے دوران ایران پر حملہ، امریکی فوج نے ایران کے جنوبی علاقوں میں فضائی حملے کیے۔ ترجمان سینٹکوم کے مطابق میزائل لانچنگ تنصیبات کو نشانہ بنایا، بارودی سرنگیں بچھانے والی ایرانی کشتیوں پر بھی حملہ کیا۔ ایرانی علاقوں اور کشتیوں پر کارروائی حفاظتی اقدامات کے تحت کی گئی۔ امریکی فوج کے مطابق جاری جنگ بندی کے دوران تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے دفاع کیا جائے گا۔ امریکی فوج نے ایران کی بحری ناکہ بندی مزید سخت کر دی۔ جنگی جہاز USS جان فین بحیرہ عرب میں تعینات، امریکی افواج اب تک 108 تجارتی جہازوں کا رخ موڑ چکی۔ پاسداران انقلاب کا امریکی MQ-9 ڈرون مار گرانے کا دعویٰ، کہا ایرانی فضائی حدود میں امریکی F-35 جنگی طیارے اور RQ-4 ڈرون پر بھی فائرنگ کی گئی۔ امریکی F-35 طیارہ اور ڈرون واپس جانے پر مجبور ہو گئے۔ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی صورت میں بھرپور رد عمل کا حق حاصل ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ نے کہا کسی بھی جارحیت کا جواب دیا جائے گا، ایران اپنے دفاع میں دریغ نہیں کرے گا۔ امریکہ نے ہرمزگان کے علاقے میں جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ ایک طرف بمباری، دوسری جانب سفارتکاری۔ وال سٹریٹ جرنل کا امریکہ ایران کشیدگی کے خاتمے کے لیے سفارتی عمل جاری رہنے کا دعویٰ۔ امریکی جریدے کے مطابق ایرانی اسپیکر باقر غالیباف نے جنگ ختم کرنے کے ممکنہ معاہدے پر قطر میں دوسرے دن بھی بات چیت کی۔ غالیباف کی دوحہ میں امن منصوبے کے اہم اختلافی نکات حل کرنے کی کوشش۔ قطر کے حکام سے ایران امریکہ ممکنہ امن معاہدے پر تفصیلی مذاکرات کیے۔ آبنائے ہرمز، منجمد ایرانی اثاثوں اور جنگ بندی کے فریم ورک جیسے نکات زیر بحث آئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ثالثی کے عمل میں پاکستان مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ غالیباف قطر میں مشاورت مکمل کر کے واپس ایران پہنچ گئے۔ امریکہ کو خطے میں اپنے اڈوں کے لیے کوئی محفوظ جگہ نہیں ملے گی۔ اللہ اکبر پر یقین ہے، یہی ہمارا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی کا حج کے موقع پر پیغام، کہا ایران اور لبنان میں شاندار فتح کا سبب اللہ اکبر کے عقیدے پر یقین ہے۔ اسلامی اتحاد کی بنیاد اللہ اکبر کے نعرے اور عقیدے پر ہے۔ اسی جذبے نے مسلم امہ کو مختلف خطوں میں متحد رکھا۔ امریکی جارحیت کے جواب میں ہتھیار نہ ڈال کر تھپڑ رسید کیا، دشمن کو تباہ کن حملوں سے بے بس کر دیا۔ خطے میں صہیونی نظام اپنے کمزور اور اختتامی مراحل کی طرف بڑھ رہا ہے۔ مسلم ملکوں کو بیرونی دباؤ سے آزاد کردار ادا کرنا چاہیے۔ کبھی امید، کبھی انتباہ، ٹرمپ کی لفظی ٹھاٹھا۔ امریکی صدر کے ایران متعلق بیانات کا سلسلہ جاری۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں ایران اپنا افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کرے۔ افزودہ یورینیم امریکہ لا کر یا پھر کسی اور جگہ پر تلف کیا جائے۔ اٹامک انرجی کمیشن یا مساوی ادارہ اس عمل اور واقعے کا گواہ ہو، یا پھر ایران کے اشتراک سے کسی قابل قبول مقام پر تلف کر دیا جائے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا صدر ٹرمپ معاہدہ چاہتے ہیں لیکن اچھی ڈیل ہی قبول کریں گے۔ ایران امریکہ مذاکرات میں ابتدائی معاہدے پر بات چیت جاری ہے، دیکھنا ہوگا پیش رفت ہو سکتی ہے یا نہیں۔ معاہدے کو حتمی شکل دینے میں مزید چند روز لگ سکتے ہیں، یا تو بہتر ڈیل ہوگی یا پھر کوئی ڈیل نہیں ہوگی۔ آبنائے ہرمز ہر صورت کھلی رہے گی۔ ایران نے عید الاضحیٰ پر مسلم ملکوں کی طرف بھائی چارے کا ہاتھ بڑھا دیا۔ صدر مسعود پزشکیان نے کہا خطے کے ملکوں کے ساتھ تعلقات مضبوط بنانا چاہتے ہیں، اپنی سرزمین اور خود مختاری کے تحفظ پر سمجھوتا نہیں کریں گے۔ پزشکیان نے فوجی کمانڈر سے خطاب بھی کیا، کہا دفاعی نظام کو جدید خطوط پر استوار کرنے کی ضرورت ہے۔ خلیجی ملک جان چکے امریکہ سیکورٹی فراہم کرنے میں ناکام رہا، دشمن جدید ٹیکنالوجی اور نئے دفاعی آلات حاصل کر چکا۔ ایرانی فوج کو تکنیکی برتری کے لیے اقدامات تیز کرنے ہوں گے۔ ایرانی افواج کے ترجمان ابو الفضل شکارچی نے کہا اگر حملہ ہوا تو زیادہ طاقت سے جواب دیں گے۔ ایران نے ممکنہ حملے کی صورت میں اہداف طے کر رکھے ہیں، اگر جنگ دوبارہ چھڑی تو مشرق وسطی سے باہر تک پھیل سکتی ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اور ایرانی ہم منصب مسعود پزشکیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ صدر اردوان نے کہا ترکیہ خطے میں جاری مذاکرات کو مثبت نتیجے تک پہنچانے کے لیے اپنا کردار جاری رکھے گا۔ خطے میں جاری تنازعات نے عید کے موقع پر ماحول کو متاثر کیا، یقین ہے ایرانی عوام ان مشکلات سے کامیابی سے نکل آئیں۔